फ्यूचर टेक एंड कैरियर में दोस्तों एक और वीडियो के साथ हाजिर हो। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों के लिए खुशखबरी है। आप लोग परेशान थे कि आपने अपना घर अपनी चाहत में अप्लाई किया, आपकी एप्लीकेशन भी सबमिट हो गई है, लेकिन अभी तक आपको लोन नहीं मिला। तो दोस्तों घबराने की ज़रूरत नहीं है, ये वीडियो आपके लिए लेकर आया हूँ। जी हाँ दोस्तों, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ अपनी चाहत अपने घर का लोन अखुवत फाउंडेशन के इश्तराक के साथ जारी कर रही हैं। तो दोस्तों इसका मैं मुकम्मल तरीका आपको बताऊंगा। इससे पहले आपने वीडियो को स्किप नहीं करना और मुकम्मल देखना है। हाउसिंग स्कीम के ज़रिए 1 करोड़ तक लोन हासिल कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप 50,000 का लोन लेंगे तो इसकी वापसी की मुद्दत 1 साल है, जिसकी माहाना किस्त आपके सामने है 4,170। अगर 1 लाख लेंगे इसकी भी वापसी की मुद्दत 1 साल है, 8,334। इस तरह 2 लाख लेंगे इसकी 2 साल है। और दोस्तों माहाना किस्त ऊपर स्क्रीन पर आपके सामने लिखी हुई है। इस तरह दोस्तों आप 5 लाख भी ले सकते हैं, 7 लाख भी, 10 लाख भी, 15 लाख भी, 20 लाख भी, यहाँ तक कि आप अखुवत फाउंडेशन से 1 करोड़ तक लोन हासिल कर सकते हैं। अगर इससे भी ज़्यादा आपको लोन की ज़रूरत है तो आप अखुवत फाउंडेशन से रब्ता कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये रकम आपको बगैर सूद हुकूमत की पॉलिसी के तहत मिल रही है। जी हाँ दोस्तों, हुकूमत पाकिस्तान सीएम पंजाब मरियम नवाज़ का अखुवत फाउंडेशन के इश्तराक के साथ ये लोन आप लोगों को जारी किया जा रहा है। तो दोस्तों इसका मैं मुकम्मल प्रोसीजर आपको बताऊंगा। इससे पहले आपने अगर हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें, ताकि इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुंच सकें। यहाँ दोस्तों जैसा आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, कोई सूद वगैरह इसमें नहीं है। जी हाँ, यह हुकूमत पाकिस्तान के इश्तराक के साथ आपको दिया जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, हाउसिंग स्कीम, एजुकेशन लोन, मैरिज लोन, यानी कि आपने जिस भी पर्पज़ के लिए लोन लेना है आप अखुवत फाउंडेशन से लोन ले सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अखुवत बिज़नेस लोन देता है, हाउसिंग स्कीम के लिए लोन देता है, यानी अपनी चाहत अपना घर का लोन इधर अखुवत फाउंडेशन से ही आपको मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, अगर आपकी एप्लीकेशन सबमिट हो गई है, अभी तक आपको कॉल नहीं आई, तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। मरियम नवाज़ ने अपनी चाहत अपना घर अखुवत फाउंडेशन के इश्तराक के साथ कर्ज जारी करने का फ़ैसला किया है। मैं इसका ऑनलाइन अप्लाई करने का मुकम्मल तरीका बताऊंगा और बताऊंगा कि चंद घंटों में घर बैठे आप किस तरह ये लोन हासिल कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अब मैं आपको ऑनलाइन अप्लाई करने का तरीका बताने लगा हूँ। स्टेप बाय स्टेप गौर से देखना। ऊपर स्क्रीन पे ऑनलाइन अप्लाई का ऑप्शन आ रहा है दोस्तों, उधर मैंने क्लिक किया, इस तरह का आपके सामने फार्म आ जाएगा। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले आपने इधर अपनी फ़ोटो यानी कि पिक्चर अपलोड करनी है। देन उसके बाद अपना नाम देना है। देन उसके बाद CNIC नंबर देना है। उसके बाद अपना मोबाइल नंबर। उसके बाद दोस्तों आपने बताना है कि आप किस पर्पज़ के लिए लोन हासिल कर रहे हैं। देखें, अपना चाहत, अपना घर, अपनी चाहत, पर्सनल लोन, होम लोन, बिजनेस लोन। तो देखें दोस्तों, अब आपको यकीन हो गया होगा कि अपना घर अपनी चाहत का लोन अखुवत फाउंडेशन वज़ीर आला मरियम नवाज़ हुकूमत पाकिस्तान के इश्तराक से आपको प्रोवाइड कर रही है। तो दोस्तों ये देखें, मैं रजिस्ट्रेशन करने लगा हूँ। 1 लाख, 5 लाख, 10 लाख, 20 लाख, 50 लाख। तो दोस्तों यहाँ से आपने एक ऑप्शन चूज़ करना है। मैंने 20 लाख का ऑप्शन चूज़ किया, जो कि अपना घर अपनी चाहत। साथ कुछ रजिस्ट्रेशन इनकी फ़ीस है 5,000 तक। खैर वो तो होती है, हर स्कीम में होती है। तो दोस्तों इधर आपने अपना ID कार्ड नंबर देना है, अपना एड्रेस बताना है और प्रूफ ऑफ इनकम। तो दोस्तों मैंने ऊपर आपको फार्म दिखाया, इस तरह आपने 3-4 चीज़ें आपसे पूछी हैं, ज़्यादा नहीं पूछी। आपने उनको फिल करके एप्लीकेशन सबमिट कर देनी है। तो दोस्तों ये था ऑनलाइन अप्लाई करने का तरीका। और अब आपके जहन में ये सवाल हो रहा होगा कि कहाँ से अप्लाई करना है। तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्रोम पे आना है, बस सर्च करना है अखुवत फाउंडेशन लोन ऑनलाइन अप्लाई। ये वेबसाइट आपके सामने आ जाएगी। नहीं तो दोस्तों अगर आप इस तरह का फार्म लेना चाहते हैं तो अपनी करीबी किसी अखुवत ब्रांच पर चले जाएं। हर सिटी में इनकी एक अलग से ब्रांच है। तो दोस्तों वो ब्रांच आपको इस तरह का फार्म प्रोवाइड कर देगी। उस फार्म को लेके आपने फिल कर लेना। दोस्तों इसके बाद आपने कहा है कि इसका क्राइटेरिया क्या है। इसका क्राइटेरिया यही है कि आपका ओरिजिनल ID कार्ड हो, 21 से 62 साल के दौरान आपकी एज हो,
آپ اکنامیکل اسٹرانگ ہو یعنی کہ کما سکتے ہو، آپ کا اخلاقی کردار اچھا ہو، آپ کا کوئی کریمنل ریکارڈ نہ ہو، اور آپ کے سٹی میں یا آپ کے ارد گرد اخوت کی کوئی برانچ ہونی چاہیے۔ تو دوستو یہ تھا اس کا کرائیٹیریا۔ اگر آپ اس کرائیٹیریا پہ پورا اترتے ہیں تو آپ کو اخوت فاؤنڈیشن حکومت پاکستان کے اشتراک سے آپ کو گھر بیٹھے لون مہیا کرے گی۔ جی ہاں دوستو، 24 گھنٹے میں آپ کو یہ لون آپ کے گھر بیٹھے ملے گا۔ جی ہاں دوستو، اس کے ساتھ ساتھ آپ کو 2 گواہ لے کر جانے ہیں۔ 2 گواہ وہ ہوں جو آپ کے قریبی ہوں، آپ کی فیملی میں سے نہیں ہونے چاہیے۔ جی ہاں دوستو، یہ تھا اخوت فاؤنڈیشن لون میں اپلائی کرنے کا کرائیٹیریا۔ دوستو اگر آپ نے ابھی تک حکومت کی کسی بھی اسکیم سے فائدہ نہیں اٹھایا تو آپ گھر بیٹھے حکومت کی تمام اسکیم سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ جی ہاں دوستو، آپ گھر بیٹھے ہم سے سروس لے سکتے ہیں، آپ گھر بیٹھے اپلائی کروا سکتے ہیں۔ دوستو آپ کو کوئی بھی پریشانی ہو، کوئی بھی مسئلہ ہو، آپ کمنٹ سیشن میں پوچھ سکتے ہیں۔ جی ہاں دوستو، اس کے لیے جو ریکوائرڈ ڈاکومنٹ ہیں وہ آپ کا CNIC نمبر ہے اور 2 گواہ ان کی CNIC کی فوٹو کاپی۔ جی ہاں دوستو، ایک آپ کے فیملی ممبر سے بھی CNIC کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ دوستو آپ کی یوٹیلٹی بلز کی فوٹو کاپی ہونی چاہیے، آپ کی لیٹسٹ فوٹو کاپی ہونی چاہیے، اور اگر آپ کی میرج ہے یعنی کہ میرڈ ہو آپ تو آپ کے نکاح نامے کی فوٹو کاپی کی ضرورت ہوگی۔ تو دوستو یہ ڈاکومنٹس ہیں جو کہ آپ کو اپلیکیشن سبمٹ کرتے وقت ضرورت پڑے گی۔ تو دوستو اگر آپ نے آسان کاروبار کارڈ پہ ابھی تک اپلائی نہیں کیا تو آپ گھر بیٹھے ہم سے اپلائی کروا سکتے ہیں۔ جی ہاں دوستو، اگر آپ نے فری سولر پینل کا سٹیٹس چیک کروانا ہے وہ بھی آپ ہم سے کرا سکتے ہیں، 3 مرلے کا پلاٹ۔ جی ہاں دوستو، اگر آپ نے حکومت کی کسی بھی اسکیم سے گھر بیٹھے فائدہ اٹھانا ہے تو آپ ہم سے گھر بیٹھے سروس لے سکتے ہیں۔ دوستو آپ کے پاس اوپر اسکرین میں شو ہو رہا ہے کہ یہ اخوت فاؤنڈیشن میں کس پرپس کے لیے آپ لون لے سکتے ہیں۔ تو فیملی لون ہے دوستو، ایگریکلچر لون ہے۔ جی ہاں دوستو، آپ اپنی چاہت اپنا گھر، اپنے گھر کے لیے، اپنے کاروبار کے لیے، ایجوکیشن کے لیے، میرج کے لیے یا کسی بھی چیز کے لیے آپ اخوت فاؤنڈیشن سے بغیر سود کے قرضہ لے سکتے ہیں۔ جی ہاں دوستو، یہ پاکستان کا واحد ادارہ ہے جو آپ کو بغیر سود کے قرضہ پرووائڈ کرے گا، بس ان کی تھوڑی سی رجسٹریشن فی ہوتی ہے۔ جی ہاں دوستو، اگر آپ نے کسی بھی پرپس کے لیے لون کے لیے اپلائی کروانا ہے، اخوت فاؤنڈیشن کے لیے، ایجوکیشن کے لیے، میرج، ہاؤسنگ اسکیم، بزنس، تو دوستو آپ گھر بیٹھے ہم سے اپلائی کروا سکتے ہیں، آپ ہم سے بھی سروس لے سکتے ہیں۔ جی ہاں دوستو، ڈسکرپشن میں اپنا واٹس ایپ نمبر دے دوں گا، آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں اور ہمارا واٹس ایپ چینل بھی جوائن کر سکتے ہیں۔ جی ہاں دوستو، یہ تھی آج کی آپ کی ویڈیو کہ آپ پریشان تھے کہ اپنی گھر اپنے چاہت کی اپلیکیشن تو سبمٹ ہو گئی ہے لیکن کال نہیں آئی۔ تو دوستو یہ تھا آپ کے تمام مسائل کا حل جو کہ میں لے کر آیا ہوں۔ اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارا چینل سبسکرائب کر دیں، اور اگر آپ آف لائن کرنا چاہتے ہیں تو آپ اپنے قریبی کسی بھی اخوت فاؤنڈیشن کے دفتر جائیں اور اس طرح فارم لے کر اس کو فل کر سکتے ہیں۔ دوستو یقیناً آپ کو مسئلہ پیش آ رہا ہوگا کہ ہم اپنی قریب ترین برانچ کیسے دیکھیں، تو اوپر سکرین پہ کانٹیکٹ شو ہو رہا ہے۔ جی ہاں دوستو، جب آپ اس پر کلک کریں گے تو آپ کو تمام سٹیز کی الگ الگ برانچیں شو ہو جائیں گی، تو اس طرح آپ اپنے سٹی کی برانچ ڈھونڈ سکو گے۔ تو دوستو اوپر کلک کر کے آپ نے اپنے سٹی کی برانچ ڈھونڈ لینی ہے۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو جو کہ ہم نے اسپیشل آپ کے لیے بنائی تھی۔ تو آپ ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیو ہم آپ تک پہنچا سکیں۔ تو دوستو فی الحال کے لیے اللہ حافظ، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔